मेरा दिल करता था कि मैं अपनी जान ले लूं या फिर अपने शोहर को जान से मार दूं। जो अजियत उसने मुझे दी थी, अब मैं पागल हो चुकी थी। मेरा शोहर मेरी समझ से बाहर था। उसके दिमाग में क्या चल रहा था, अगर ये बात मुझे पहले समझ आ जाती तो शायद आज मेरी जहनी हालत ऐसी ना होती। मुझसे पहली नजर की मोहब्बत का दावेदार मेरा करोड़पति शोहर, मुझ पर लाखों खर्च करने वाला, घर में मुझसे जानवरों की तरह काम करवाता था और कहता, ऐसी अनोखी मोहब्बत मैंने कहीं नहीं देखी थी। ना सिर्फ काम, बल्कि रोज एक नया फैंसी जोड़ा पहनाना, फिर उस जोड़े का घर से गायब हो जाना। ये सब कुछ मेरी समझ में तब आया जब मेरी जिंदगी बर्बाद हो चुकी थी, सब कुछ खत्म हो चुका था। कौन कह सकता था कि बज़ाहिर ऐसा सूझा हुआ नौजवान अंदर से इतना घटिया और अजीब सा होगा, जिसका मोहरा मैं बन चुकी थी और मुझे खबर भी ना हुई। उस करोड़ों की जायदाद के पीछे मुझ जैसी आम सी देहाती लड़की का हाथ होगा, ये बात मुझे खुद भी मालूम नहीं थी। मेरा नाम गुलनाज है और मेरी उम्र लगभग 18 साल के करीब है। मेरे घर में एक मैं और मेरे अम्मा अब्बा के अलावा मेरा एक छोटा भाई था। हम गांव के सादा इंसान थे। अब्बा किसान था, हमारी अपनी जमीन थी जिस पर वो काश्तकारी करता और हमारा गुजर बसर हो जाता। मैंने कोई ख्वाब वगैरह देखने की आदत ना डाली थी, लेकिन मैं इस बात से बेखबर थी कि मेरी जिंदगी में वो होने वाला है जिसका मैंने ख्वाब देखना तो दूर कभी सोचा भी ना था। आम दिनों की तरह आज भी मैं जमीन से ताज़ा सब्जी लेने के लिए घर से निकली थी जब एक तेज रफ्तार गाड़ी मेरे पास से गुजरी और धूल उड़ाती दूर जाकर रुक गई। मैं चुप करके आगे बढ़ गई। जब एक नौजवान मेरे पास आया, उसे देखते ही मैंने फौरन अपने दुपट्टे से अपना चेहरा ढांप रखा था, लेकिन शायद वो देखने में कामयाब हो गया। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ती, वो अचानक मेरे सामने आया और माजरत करने लगा कि उसकी तेज रफ्तारी की वजह से मुझ पर धूल मट्टी उड़ी है। मैंने उसकी तरफ देखा और कहा, साहब, हम गांव वाले लोग हैं और हमारी रगों में खून के साथ ये मट्टी भी दौड़ती है। हमारा तो काम ही ऐसा है, आप फिक्र ना करो। मुझे बुरा नहीं लगा। इससे पहले कि मैं आगे बढ़ती, एक बार फिर वो मेरी तरफ देखने लगा और फिर मेरा शुक्रिया अदा करते हुए आगे निकल गया। मैं तो हैरान थी कि अजीब इंसान था, माफी मांगने आया था और मुझे ही शुक्रिया कहकर चला गया। खैर, मैंने उसकी बातों पर ध्यान ना दिया और जाकर सब्जी ली और फिर घर आ गई। लेकिन आते हुए आस पड़ोस के सभी लोग मुझे काफी हैरत से देख रहे थे। न जाने कौन सी खबर उनको मिल गई थी जिसको ये सब मिर्च मसाला लगाकर बयान करने वाले थे और मुझे क्यों इस तरह से देख रहे थे। मैं इन्हीं सोचों में घर में दाखिल हुई तो घर का अजीब सा माहौल था। हर तरफ खामोशी ही छाई हुई थी। अम्मा अब्बा एक कोने में सर जोड़े बैठे हुए थे और ऐसा तभी होता था जब उनको कोई अहम बातचीत करना होती थी। मैंने भाई की तरफ हैरानगी से देखकर वजह पूछना चाही तो उसने खामोशी का इजहार किया। मैं भी खामोशी से बावर्ची खाने में आते ही रात के खाने की तैयारी करने लगी। अब उन सबके दरमियान जो भी खिचड़ी पक रही थी वो तो सामने आ ही जानी थी। जैसे ही मैं काम से फारिग हुई, अम्मा ने इशारे से मुझे अपने कमरे में आने का कहा, जहां अब्बा पहले ही से मौजूद था। मुझे देखते ही अब्बा ने मेरे सर पर हाथ रखा और मुस्कुराकर बाहर चला गया। मैं हैरान परेशान अम्मा के बोलने का इंतजार करने लगी कि आखिर ऐसी भी कौन सी बात हो गई जो सुबह से सब लोग ऐसे बर्ताव कर रहे हैं। अम्मा, क्या बात है? और फिर अम्मा कहने लगी, तेरी शादी की उम्र हो गई है। देखो लाडो, जब तेरी उम्र से भी मेरी उम्र कम थी तब मेरी शादी हो चुकी थी, लेकिन तू तो माशाअल्लाह से 18 साल की हो गई है। अल्लाह की करनी देख कि तेरी वजह से हम परेशान रहते थे कि इसका क्या होगा, और आज तो तेरी किस्मत ही खुल गई। अम्मा जो बोले जा रही थी वो मेरी समझ से बाहर था। अम्मा, क्यों पहेलियां बुझवा रही हो? बता भी तो दे, हुआ क्या है? अम्मा ने प्यार से मेरे सर पर हाथ फेरा और बोली कि तेरे लिए रिश्ता आया है। अम्मा, लेकिन इतनी जल्दी भी क्या है? मैं अपने घर को छोड़कर इतनी जल्दी नहीं जाना चाहती। इसलिए अम्मा को कह दिया, देख गुलनाज, अभी तू जानती नहीं है कि ये रिश्ता किसका आया है, इसलिए ऐसा बोल रही है। लड़का बहुत अमीर है, शहर में रहता है, तेरे अब्बा के जिगरी दोस्त अनवर का जानने वाला है। उसने हमें लड़के की गारंटी दी है। उस लड़के को गांव की सादा सी लड़की से शादी करनी थी, है वो भी कुंवारा।
وہ تو بس ایسے ہی آیا ہوا تھا، لیکن اس کی کہیں تجھ پر نظر پڑ گئی تو تجھے پسند کر لیا، اس لیے انور کے ساتھ ہمارے گھر آ گیا۔ دیکھ تو ہاں کر دے، کیونکہ تیرے ابا اور مجھے لڑکا بہت پسند ہے۔ انور نے ہمیں مطمئن کر دیا ہے۔ اماں تو خوشی سے نہال تھی، اور پھر نہ کرنے کے باوجود بھی اگلے روز سادگی سے مجھے اس شہری بابو کے ساتھ نکاح میں دے دیا گیا۔ نکاح کے وقت پتہ لگا کہ اس کا نام عدنان ہے۔ نکاح کے ساتھ ہی رخصتی بھی کر دی گئی۔ میرے شوہر کا کہنا تھا کہ اسے جہیز میں کچھ نہیں چاہیے، اچھی بیوی مل گئی ہے، اتنا ہی کافی ہے۔ مجھے اس کی بات پر ذرا بھی اعتبار نہ آیا، لیکن میں کچھ کر نہیں سکتی تھی کیونکہ وہ اگلے روز مجھے اپنے ساتھ لے آئے تھے۔ لیکن یہ کیا، اس کا گھر تو واقعی کوئی محل ہی لگا تھا، اتنی بڑی کوٹھی تھی، لیکن وہ تو میرے شوہر نے مجھے گھر دیکھنے نہ دیا۔ انہوں نے کہا کہ اب یہ تو تمہارا ہی گھر ہے، آرام سے دیکھ لینا۔ مجھے کمرے میں لے آیا اور بیڈ پر بٹھاتے ہی مجھے انتظار کرنے کا کہا۔ تھوڑی دیر بعد کمرے میں آیا تو اس کے ہاتھ میں ایک نیا جوڑا تھا، اس کے ہاتھ میں ایک دودھ کا گلاس بھی تھا۔ اس نے وہ فینسی جوڑا مجھے پہننے کے لیے دیا اور دودھ پینے کا کہا۔ جب میں نے دودھ پیا تو اس میں سے بہت تیز خوشبو آ رہی تھی، جب پیا تو کسی فروٹ کا ذائقہ محسوس ہوا۔ خیر میں نے سارا دودھ پی لیا۔ اس کے بعد اگلی صبح جب میں اٹھی تو شوہر نے پہلے ہی ایک اور نیا سوٹ نکال کر رکھا تھا۔ مجھے کہا کہ اپنا جوڑا تبدیل کر لو۔ میں نے خاموشی سے جوڑا لیا اور پہننے چلی گئی۔ جب واپس آئی تو شوہر نے ناشتہ بنانے کا کہا۔ میں کمرے سے باہر آ گئی، لیکن میں نے گھر دیکھا نہ تھا، اس لیے شوہر سے باورچی خانے کا پوچھنے دوبارہ کمرے میں آئی۔ دیکھا تو وہ کوئی چیز شاپر میں ڈال رہا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی گھبرا گیا اور جلدی سے شاپر بستر پر رکھتے ہی میرے پاس آیا۔ کیا ہوا ہے؟ میں نے تو تمہیں ناشتہ بنانے بھیجا تھا، وہ اتنے پیار سے بولا کہ مجھے سمجھ ہی نہ آیا کہ کیسے پوچھوں کہ باورچی خانہ کہاں ہے۔ وہ دراصل مجھے پتہ نہیں ہے کچھ بھی، آپ ہی نے کہا تھا کہ کل گھر دکھاؤں گا، اس لیے میں نے گھبرا کر جلدی سے اسے جواب دیا، وہ ناراض ہی نہ ہو جائے۔ ارے تم اتنا گھبرا کیوں رہی ہو، آؤ میں دکھا دیتا ہوں، اب یہ گھر تمہارا ہی تو ہے۔ پھر اس نے مجھے پورا گھر دکھایا۔ گھر واقعی میں بہت پیارا تھا۔ میں نے جلدی سے پراٹھے اور انڈا بنایا، ساتھ ہی چائے بنا کر ان کو بلانے چلی گئی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی ایک دم کھڑے ہوئے، پھر ہم نے ناشتہ کیا۔ اس دوران وہ کافی باتیں بھی کر چکے تھے۔ تبھی انہوں نے بتایا کہ میں نے اس دن جب اپنا چہرہ چھپایا تھا، مگر انہوں نے مجھے دیکھ لیا تھا اور پسند بھی کر لیا تھا۔ میرے شوہر کافی اچھے ثابت ہوئے تھے۔ میرے دل میں جتنے بھیانک خدشے ان کو لے کر تھے وہ سب ختم ہو گئے تھے۔ وہ روز میرے لیے نئے نئے کپڑے لاتے، ساتھ میں اور بھی چیزیں لاتے۔ آج تک میں نے ایک بار پہنا ہوا جوڑا دوبارہ نہیں دیکھا تھا۔ وہ کہتے تھے کہ تم بہت خاص ہو، اس لیے تمہارا صاف ستھرا رہنا بھی ضروری ہے۔ میں ان کی باتیں اور حرکتیں دیکھ کر مسکراتی رہتی تھی اور خود پر رشک کرنے لگتی کہ کتنا چاہنے والا شوہر ملا ہے۔ شام کو جب وہ گھر آئے تو مجھے ایک شاپر میں اسٹرابری دی اور ساتھ نیا سوٹ بھی پکڑا دیا۔ آج پورا دن تم یہ اسٹرابری کھاؤ گی، اسے ختم کرو گی، ٹھیک ہے؟ یہ تو بہت ساری تھی، میں کیسے کھا سکتی تھی، لیکن پھر بھی میں نے ہاں کر دی۔ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد کھاتی رہو گی تو ختم ہو جائے گی۔ لیکن سوٹ دیکھ کر میں حیران ہوئی تھی، ابھی ہی تو نہا کر سوٹ پہنا ہے، کل ہی تو آپ نے نیا سوٹ لا کر دیا تھا، ابھی جاؤ جا کر یہ سوٹ پہنو، وہ کل والا جوڑا ہے، میں جو کہوں تم بس ویسے ہی کرو، تم روز نیا جوڑا پہنو گی، انہوں نے سختی سے مجھے کہا تھا۔ میں حیران ہوتی ہوئی وہ جوڑا لے کر تبدیل کرنے چلی گئی۔ جب باہر آئی تو شوہر نے پانی لانے کو کہا۔ کمرے میں پانی موجود تھا، لیکن کہا کہ باہر سے پانی لے کر آؤ، ٹھنڈا پانی پینا ہے مجھے۔ میں خاموشی سے چلی گئی، لیکن میں یہی سوچ رہی تھی کہ وہ اتنی عجیب حرکتیں کیوں کر رہے تھے۔ اگر ایک سوٹ دوبارہ پہن لیا تو کیا ہو جانا تھا؟ پہلے تو میں 4 دن ایک ہی سوٹ پہنتی تھی، اب کیا مسئلہ ہے؟ کیا ان کو مجھ سے کوئی بدبو آتی ہے یا کچھ اور بات ہے؟ انہی سوچوں میں جلدی سے پانی لے کر جیسے ہی میں کمرے میں داخل ہوئی، شوہر جلدی سے میرا وہی جوڑا جو میں نے اتار کر رکھا تھا اسے لپیٹ کر ایک شاپر میں ڈال رہا تھا۔ میں نے گلاس اس کی طرف بڑھایا تو انہوں نے ایک گھونٹ پی کر پانی وہیں رکھ دیا اور شاپر کو سائڈ پر کرتے ہوئے مجھے اپنے پاس بلایا۔
देखो बेगम, मुझे नहीं पसंद कि तुम 2-2 दिन तक एक ही जोड़ा पहनो। मैं तुम्हें रोज नया सूट ला दूंगा। मेरा भी गुस्सा जायज है और मैं कोई गलत काम करने का तो नहीं कह रहा हूँ। सफाई तो निस्फ ईमान है। अब चलो मेरी एक और बात सुनो। आज से बावर्ची खाने का सारा काम तुम खुद करोगी। अब तुम ही खाना बनाओगी। घर में हम सिर्फ 2 लोग हैं, लेकिन तुम्हें पता है मैं एक वक्त में 3 से 4 सालन पके हुए खाता हूँ। आज कौरमे के साथ तुम बिरयानी बना लेना और मीठे में खीर। शाम को क्या पकाना है मैं आकर बताऊंगा। वो तो ये कहकर चले गए, लेकिन मैं परेशान हो गई। हम 2 ही थे तो इतना खाना बनाने की क्या जरूरत है। लेकिन अब मैं इनकार कैसे कर सकती थी, इसलिए मैंने जल्दी से खाना बनाया। खाना बनाते बनाते मुझे 3 घंटे लग गए। मैं पसीने से शराबूर हो गई थी। मुझे शदीद गर्मी लग रही थी। अभी मैं नहाने का सोच ही रही थी कि मेरे शोहर आ गए। हमने साथ खाना खाया और वो वहीं बैठ गए। फिर उन्होंने मुझे रात का खाना बनाने को कहा, लेकिन अब मेरा इरादा नहाने का था। लेकिन उनके खाने की लिस्ट सुनकर पहले खाना बनाने का सोचा। वो भी काफी खुश नजर आ रहे थे। कुर्सी लेकर मेरे पास ही बैठ गए। मैं काम के साथ साथ बार बार स्ट्रॉबेरी भी खा रही थी। शोहर की नजरें मुझ पर ही थीं। शाम के 6 बजे जब मैं फारिग हुई तो अब बर्दाश्त खत्म हो चुकी थी। मैं फौरन कमरे में आई ताकि नहा सकूं, लेकिन बेड पर नया सूट देखकर मैंने जल्दी से वो पकड़ा। उस वक्त सोचने का वक्त नहीं था मेरे पास। हालत ही कुछ ऐसी हो गई थी। मैं बाहर आई तो शोहर भी नहाने चले गए। उसके बाद रात का खाना खाते ही हम सो गए। रात को अचानक कुछ खटके की आवाज से मेरी आंख खुली तो देखा शोहर मेरे वही कपड़े जो मैंने आज बदले थे उनको एक थैले में डालकर बेड के नीचे रख रहे थे। अब मैं हैरानगी के साथ साथ परेशान भी रहने लगी थी कि वो ऐसा क्यों करते हैं। जितना मैं उनको समझने लगी थी, मतलब जरूर कोई राज था जो वो छुपा रहे थे, लेकिन पूछने की हिम्मत मुझ में नहीं थी। और वो मुझे अपने कामों में इतना उलझाए रखते कि मुझे होश ही न रहता। लेकिन एक अजीब बात जो उन 2 महीनों में मैंने नोट की थी कि एक बार भी उन्होंने मुझे गोश्त खाने नहीं दिया। जब भी बिरयानी बनाती तो मुझे वो सख्ती से गोश्त खाने से मना करते, जिसकी वजह से मुझे कुछ और खाना पड़ता। पता नहीं कैसे उनको मेरी एक एक हरकत का पता चल जाता था, लेकिन इस बात की तस्दीक भी उन्होंने खुद ही कर दी कि सारे घर में कैमरे लगे हुए हैं ताकि कोई चोरी वगैरह ना हो सके। अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता था कि मैं उनकी किसी भी बात से इनकार करूं। वो तो सब देखते रहते होंगे। अब इन सब सख्तियों की वजह से अक्सर मेरे सर में दर्द रहने लगा था, और जब शोहर को सर दर्द का बताया तो सारे काम छोड़कर वो मुझे डॉक्टर के पास ले गया। मेरे इतने महंगे महंगे टेस्ट करवाए। मैंने मना भी किया, लेकिन वो ना माने। डॉक्टर ने भी कहा कि इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन शोहर ने कहा तुम सभी टेस्ट करवा लो, मुझे तसल्ली हो जाएगी। मेरे सभी टेस्ट ठीक आए थे। उस दिन के बाद तो अगर मुझे सर में दर्द भी होता तो मैं शोहर को बताने की गलती ना करती, क्योंकि अब मैं जान गई थी कि वो मेरी छोटी से छोटी चीज को लेकर परेशान हो जाता था। इस दौरान भी वो मुझे वर्जिश करवाता, कपड़े लाजमी तब्दील करवाता। ये आदत उसने नहीं छोड़ी थी। हमारी शादी को अब 2 साल होने वाले थे। मेरा शोहर अब पहले से ज्यादा अमीर हो गया था। काम वो इतना नहीं करता था। दिन में 2 से 3 ऑफिस के चक्कर लगाता था। पहले तो फिर भी दिन में एक जोड़ा तब्दील करने का कहता था, लेकिन अब दिन में 3-4 जोड़े मुझे बदलना पड़ते थे। मैं इस बात से तंग नहीं थी, क्योंकि मुझे आजकल पसीना ही इतना आता था कि लगता था कि अगर मैं जाकर ना नहाई तो जिंदा नहीं बचूंगी। लेकिन अब मैं सोच सोच कर जहनी मरीजा बन चुकी थी। मेरी दवाइयों का ढेर मेरे पास लगा हुआ था, जो कि मैं रोज खाती थी। ये तो तब से शुरू हुआ था जब से सर्दियां आई थीं। मैं सारा दिन घर का काम करती रहती और पसीना पानी की तरह बहता रहता। एक ही बार नहाने का सोचकर जब नहाती तो शोहर आकर हीटर चालू करके मुझे कमरे में बंद कर देता। जब मैं गर्मी से बेहोश होने लगती तो कहता कपड़े बदल लो, पसीने की बदबू आ रही है। सिर्फ इतना ही नहीं था, जब जब कपड़े तब्दील करती तब तक वो कोई न कोई फल लेकर आता। कभी अंगूर, कभी आड़ू, कभी अमरूद तो कभी अनार। लोग इन सब चीजों के लिए तरसते हैं और मैं ये सब कर करके जहनी मरीजा बन गई थी। अब मैं सोचती थी कि इससे तो मेरा गांव अच्छा था। वहाँ मौजूद मट्टी का मकान अच्छा था, जहाँ काम करने के बाद ठंडी हवा सुकून देती थी। और यहाँ तो सर्दियों में भी गर्मियों का समा रहता है।
میری تو اب بس ہو چکی تھی، مجھے روز کمرے میں بند کر کے ہیٹر چلا دیا جاتا۔ اب میں نے سوچ لیا کہ شوہر کی کوئی بات نہیں مانوں گی، اگر ایسا ہی چلتا رہا تو میں بہت جلد دم گھٹنے سے مر جاؤں گی۔ آج میں کمرے میں بند ہوئی تو جان بوجھ کر ہیٹر خراب کر دیا، مگر میرا شوہر اسی دن نیا ہیٹر لے آیا۔ اب میں نے ایک ترکیب سوچی تھی، شوہر جیسے ہی کام پر گیا، میں بازار جا کر ایک کیمرے والے آدمی کو پکڑ لائی اور اسے پیسے دے کر گھر کے سارے کیمرے خراب کروا دیے۔ شوہر کو پتہ بھی نہ چلا، کیونکہ ان کو اب یقین تھا کہ میں ایسا کچھ نہیں کروں گی، لیکن مجھے وہ راز جاننا تھا جس کی وجہ سے میری حالت مرنے والی ہوتی جا رہی تھی اور میرا شوہر مجھے مرنے بھی نہ دیتا۔ اگلے روز میں نے اپنے میلے کپڑوں کی جگہ دوسرے کپڑے رکھ دیے۔ شوہر وہ سوٹ لے کر رات کو ہی گھر سے نکل گیا۔ میں نے اس کا پیچھا کیا تو وہ ایک فیکٹری میں داخل ہوا۔ وہاں جاتے ہی میرے سوٹ کو ایک بڑی سی مشین میں ڈال دیا۔ اس کے بعد نہ جانے اور کیا ڈالا تھا، میں نہیں جانتی تھی۔ خیر تھوڑی دیر بعد وہاں سے ایک محلول تیار ہوا جو بہت ہی بوتلوں میں مشین کے ذریعے بھرا جا رہا تھا۔ جب میں نے ایک شیشی اٹھا کر سونگھی تو اس میں خوشبو تھی۔ اب مجھے معاملہ کچھ سمجھ میں آ رہا تھا۔ میں ایک دم سے اپنے شوہر کے سامنے چلی گئی۔ وہ مجھے دیکھتے ہی گھبرا گیا، ڈانٹ کر وہاں سے بھیجنا چاہتا تھا کیونکہ وہاں بہت سارے مزدور کام کر رہے تھے، لیکن میں نہ گئی۔ اسے سچ بتانے کا کہا، ورنہ اسے دھمکی دی کہ میں اسے چھوڑ کر چلی جاؤں گی یا پھر اپنی جان لے لوں گی۔ یہ سنتے ہی شوہر پریشان ہو گیا۔ اسے امید نہیں تھی کہ میں ایسا کچھ کہوں گی۔ دیکھو بیگم، تم مجھے چھوڑ کر نہ جانا اور مرنے کا سوچنا بھی مت۔ میں تمہیں سچ بتاتا ہوں، تم میرے ساتھ اندر کمرے میں آؤ۔ میرے شوہر نے گڑ گڑاتے ہوئے مجھ سے درخواست کی، لیکن میں نہ مانی۔ بالکل نہیں، یہاں سب کے سامنے ہی بات ہوگی، ورنہ میں ابھی تمہیں چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ تب میرے شوہر نے نادم ہو کر بولنا شروع کیا، سچ تو یہ ہے میں تم سے کبھی بھی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا، میں ابھی بہت پیسہ کمانا چاہتا تھا، پھر مجھے اتفاق سے تم ملی، تم سے مجھے ایک عجیب سی خوشبو آئی، حالانکہ وہ گرمیوں کے دن تھے اور تمہارے بدن میں سے پسینہ آ رہا تھا۔ میں اس وقت ایک پرفیوم کی فیکٹری میں کام کرتا تھا، لیکن تمہارے پسینے میں قدرتی ایسی خوشبو تھی جس میں کچھ کیمیکل ملا کر ایک پرفیوم تیار کیا جا سکتا تھا۔ تبھی میں نے فیصلہ کر لیا کہ تم سے ہی شادی کروں گا۔ پھر میں نے اس پر عمل بھی کیا۔ میں روز تمہیں نئے کپڑے پہننے کو دیتا تاکہ تمہیں پسینہ آئے، اس کے ساتھ تیز خوشبو والے پھل بھی لے کر آتا۔ میں خوش تھا کہ میرا تجربہ کامیاب ہوا ہے، اور پھر میرے تجربے سے جو پرفیوم بنا تھا وہ نہ صرف یہاں بلکہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بھی مقبول ہوا، جس کی وجہ سے مجھے کامیابی ملتی چلی گئی اور میں ایک پرفیوم فیکٹری کا مالک بن گیا۔ پھر سردی آ گئی تو میرے ذہن میں ہیٹر کا خیال آیا۔ جب سردی لگتی تو میں جان بوجھ کر تمہیں کمرے میں بند کر دیتا۔ ہر طرح سے میرا فائدہ ہو رہا تھا اور میں بہت خوش تھا۔ اس دن تم بیمار ہوئی تو میں پریشان ہو گیا تھا، اگر تمہیں کچھ ہو گیا تو میرا سارا بزنس ڈوب جائے گا، اور میں خود اولاد نہیں ہونے دے رہا تھا۔ اگر بچہ ہو جاتا تو تم بھی مصروف رہتی، میں کام نہ کروا پاتا، کیا پتہ بچے کے بعد پسینے کی خوشبو بدبو میں بدل جاتی۔ اس لیے میں تمہیں جوس میں حمل نہ ہونے والی دوا ملا کر کھلاتا رہا، اور دیکھو آج ہم بہت امیر ہیں، اب ہم دونوں مل کر عیش کریں گے۔ اپنے شوہر کی باتیں سن کر میرا تو دماغ چکرا گیا تھا۔ میں نے اس وقت تو اس کی بات مان لی، مگر بڑی چالاکی سے میں نے پولیس کو بلوا لیا اور ایک اچھی بھلی لڑکی کو شادی کے بعد نفسیاتی بنانے اور کاروبار کی لالچ میں اسے بچہ روکنے کی دوا کھلانے کے جرم میں گرفتار کروا دیا اور خلا کا نوٹس بھی دے دیا۔ اس سب کا میں نے اپنے ماں باپ کو ہی قصوروار کہا تھا، کیونکہ انہوں نے اس وقت 5 لاکھ لے کر میری شادی اس آدمی سے کی تھی، اور یہ بات مجھے اب پتہ چلی تھی۔ عدالت کے ذریعے میں نے خلا لے لی تھی۔ میں ایسے آدمی کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی تھی، اس نے مجھے بہت تکلیف دی تھی۔ میرے شوہر نے میری وجہ سے جتنی بھی رقم کمائی تھی عدالت کے ذریعے وہ سب مجھے مل گئی تھی۔ میرا شوہر یہ صدمہ برداشت نہ کر سکا اور جیل میں ہارٹ اٹیک آنے کی وجہ سے فوت ہو گیا۔ آج میں آزادی سے اپنی زندگی گزار رہی ہوں اور ابھی میرا دوسری شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔